नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खुली बात आसिफ शर्मिला के साथ प्रोग्राम लेकर हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन, हमने कई मामलात पे जो कि अवामी मामलात हैं, अवामी मसाइल हैं, उन पे हमने बात की है और कुछ मुल्की सतह पे वो बातें की हैं और हमने देखा ये है कि हमारे प्रोग्राम से काफ़ी बेहतरी की तरफ लेकर आए हैं और कुछ हमारे जो हुक्मरान हैं उन्होंने भी उस तरफ तवज्जो दी है और उसको हम कोट करेंगे, लेकिन कुछ वक्फे के बाद हम उस बात को कोट करेंगे। लेकिन आज जो हमारी गुफ्तगू है, हमारी गुफ्तगू वही है जो आज के हालात हैं, जो आज के मौजू है। हर ज़बान पे जो बातें हो रही हैं और जिस तरह की हम देख रहे हैं कि हमारे सिंध में जिस तरह की एक्टिविटीज़ चल रही है लॉकडाउन के हवाले से, और जितने भी सोशल मीडिया देख लें आप, जितने चैनल्स देख लें, वहाँ पे यही गुफ्तगू चल रही है। क्योंकि ये एक इतनी बड़ी बात है लॉकडाउन कि जिसमें गरीब इंसान जो है वो बहुत ज़्यादा अजियत का शिकार है। और अभी देखने में ये आया कि जो वैक्सीन सेंटर हैं जहाँ पे वैक्सीन लोग लगवाने गए वहाँ इंतहाई रश था और वहाँ पे मार धाड़ भी हुई, वहाँ पे गेट तोड़ दिए गए और वहाँ पे कोई भी ऐसा इंतज़ाम नहीं था कि लोग जो या बुजुर्ग सुकून से बैठ के वो वैक्सीन लगवा सकते। इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। दूसरा हमारा मौजू है जो आजकल बड़ा ज़ेर बहस है और वो है कम सिन बच्चों के साथ जो ज़्यादती होती है, उसके हवाले से हम बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे उन ताजिरों के हवाले से भी जो ताजिर बहुत परेशान हैं। लेकिन आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है, उसमें हमारे एक साथी जो हमारे यहाँ पे मौजूद हैं, हमारे मेहमान, वो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी मौजूद रहे। हम उनसे भी अहवाल मालूम करेंगे और यकीनन आप लोग तो देख चुके होंगे, आप लोगों को मालूम चल चुका होगा उसका पूरा अहवाल, लेकिन जो उन्होंने अपनी नज़रों से देखा या सुना उसके हवाले से और फिर जो ताजिरों पे गुजर रही है उसके हवाले से हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे जो मेहमान हैं वो चेयरमैन हैं ह्यूमन राइट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के जमशेद हुसैन साहब। जमशेद साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। और इन्हीं के साथ ही मौजूद हैं असद हनीफ साहब, चेयरमैन हैं इकरा ऑल कराची रेस्टोरेंट के। हम सर आपको भी खुशामदीद कहते हैं कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। आज हम देख रहे हैं कि हमारे यहाँ जो वैक्सीनेशन जो सेंटर बने हुए हैं उनमें इंतहाई रश है। तो आपसे क्योंकि आप हुकूमत के भी बहुत करीब रहते हैं और यकीनन आपके राब्ते रहते हैं उनसे, तो आपसे जानने की कोशिश ये करूँगा कि हमारे यहाँ हुकूमत ने जब सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन लगाना था, मुकम्मल लॉकडाउन लगाना था और वैक्सीनेशन सेंटर खोलना थे, तो वहाँ पे वो इंतज़ामात क्यों नहीं कर पाई? असल में जब शुरू में इन्होंने वैक्सीनेशन सेंटर खोला तो आवाम की बिल्कुल तादाद नहीं थी कि वहाँ पे वैक्सीनेशन लगाने के लिए लोग आ नहीं रहे थे, डर रहे थे, मुख्तलिफ चीज़ों की बातें, मुख्तलिफ किस्म की बातें चल रही थी। अच्छा, उसके बाद इन्होंने अब मस्ट कर दिया कि नहीं जी लगाना है वरना आपकी सिम ब्लॉक हो जाएगी, आपके जो है कारोबार नहीं खुल सकते, आपके काम नहीं खुल सकते। तो तमाम लोगों की जो है ज़ाहिर है बिल्कुल उनको वैक्सीन करवाने के लिए जाना था, वैक्सीन कराने के लिए लोग पहुँचे, तो इंतज़ामात इतने ज़्यादा नहीं थे कि उस हिसाब से कर सके। तो बहरहाल सिंध गवर्नमेंट ने जब देखा कि इतनी ज़्यादा परेशानी वाला माहौल बन चुका है, फिर उन्होंने जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे, जैसे एक क्लिफ्टन में जेएस ने काउंटर लगाया है गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ मिलके, इसी तरह आल कराची रेस्टोरेंट एसोसिएशन है, इसका भी एक काउंटर आ रहा है इंशाल्लाह ताला। ये पूरा मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो है वो दिया है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी उनकी। जी आज उन्होंने कल हमें दिया है कि आप जो है इधर पूरा अपना सिस्टम लगा के जो है ऑल कराची रेस्टोरेंट एसोसिएशन का, और आप लोगों को अपने लोगों को वैक्सीन करें और बाकियों को भी वैक्सीन करें। इस तरीके से ज़ाहिर अब चीज़ों में सेटल करने में उसको टाइम लगता है, तो कोशिश कर रहे हैं वो लोग कि किसी तरह से ये मामला सेट हो जाए और किसी तरीके से वबा पे जो है काबू पा लिया जाए। अच्छा, वैक्सीन ये सिम बंद होने की वजह से इसके खौफ से लगवा रहे हैं या लोग दिल से जा रहे हैं कि वैक्सीन लगवा लें, वाकई कोरोना है? क्योंकि इससे पहले देखने में नहीं आ रहा था। ये हमारे यहाँ एक बड़ी मशहूर मिसाल है कि जो केकड़ा है वो मकरूह है। लोग उसको इसलिए नहीं खाते कि वो
मकरूह है और खाते इसलिए हैं कि सेहत ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर ऐसा ही मिसाल है, लोग वैक्सीन इसलिए लगा रहे हैं कि लोगों को पता है हमने ये हो जाना है, लेकिन फिर भी कर रहे हैं कि नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा। असल बात यह है कि वैक्सीन का इशू नहीं है, असल इशू इंतजामात का है। सिंध गवर्नमेंट की हालात ऐसे हैं कि आज भी जाली कार्ड बन रहे हैं, यानी कि वैक्सीनेशन के जाली कार्ड बन रहे हैं, और ये सबको पता है जाली कार्ड बन रहे हैं, लोग नहीं लगा रहे और जाली कार्ड बन रहे हैं, और सिंध गवर्नमेंट के तहत बन रहे हैं। उनकी जो वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं वहाँ से, नादरा के जो उन्होंने वैक्सीनेशन सेंटर्स बनाए हुए हैं वहाँ से जाली कार्ड्स बन रहे हैं। और फिर यहाँ पर मामला नहीं रुकता, मामला इससे आगे जाता है। आपने पिछले दिनों देखा होगा कि जो हाल एक्सपो सेंटर में हुआ है वो बद इंतजामी की वजह से हुआ है। एक्सपो सेंटर में भी हुआ है, लियारी में हुआ है, मलीर में हुआ है, अब वहाँ पे हाल देखें। अच्छा, एक बात समझ में, जब इतना बड़ा आपको करना था इंतज़ाम और इतने मतलब आपको मालूम था कि जब हम ये चीज़ करेंगे उसकी पूरी प्लानिंग होनी चाहिए ना, कि हम इतने बड़े पैमाने पे जब वैक्सीनेशन सेंटर बना रहे हैं, हर इलाके में हमने 2-3 वैक्सीनेशन सेंटर बनाना है, तो वहाँ पे लोगों की तादाद भी आएगी, तो वहाँ पे बैठने का इंतज़ाम नहीं किया। सुबह 6 बजे से 8 बजे से बुज़ुर्ग बच्चे वहाँ पे आए हुए होते हैं और माजूर भी होते हैं, वो वहाँ पे आए हुए होते हैं, लेकिन उनको जितनी दुश्वारी हो रही है, ना वो बैठने की जगह है, ना कोई कुर्सियाँ हैं, ना SOP का ख्याल है, तो इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली तो बात यह है कि बद इंतज़ामी तो सिंध गवर्नमेंट के साथ लगी हुई है ना, जुड़ी हुई है, चिपकी हुई है। जिस तरह मेरे साथ ये कोट मैंने लगाया हुआ तो मुझसे चिपका हुआ है, तो इस तरह से जो है ना वो बद इंतज़ामी सिंध गवर्नमेंट के साथ चिपकी हुई है। सूरत यह है कि लाखों लोग आ गए घरों से बाहर निकल कर वैक्सीनेशन लगाने के लिए, और इंतज़ाम वहाँ पर 10,000 लोगों का है, तो सीधी सी बात है कि वो बिल्कुल मामला मिसहैप हो गया। और फिर इसके आगे जो है ना वो ये मामला यहाँ पर नहीं रुका। इसके बाद जो है ना वो लोगों को, बुजुर्ग शहरी, ये तो मौसम अच्छा है आजकल कराची के अंदर, बुजुर्ग शहरी धूप में झुलसते रहते हैं और कोई बैठने की जगह नहीं है, पानी का कहीं पर पीने का इंतज़ाम नहीं है, कहीं पर सिंध गवर्नमेंट के पास अरबों रुपए आए इस काम के लिए, वैक्सीनेशन के लिए, कहीं पर किसी फर्द को नहीं रखा उन्होंने कि उसको मास्क तकसीम करें लोगों को फ्री में, लोग बगैर मास्क के खड़े हुए हैं, वहां से कोरोना की नर्सरियां बन रही हैं। जबकि पाबंदी ये दी जा रही है, तमाम मीडिया पे करोड़ों रुपए के इश्तिहारात चल रहे हैं कि आपने मास्क लाजमी लगाना, जबकि वैक्सीनेशन सेंटर में हम ये देख रहे हैं कि वहां पे कोई मास्क ही नहीं लगाया हुआ, कोई गेट पे खड़ा कर दे कि आप मास्क तो लगा लें। अच्छा, वैक्सीन खत्म हो गई है, वैक्सीन खत्म हो गई, आपको ये अंदाजा नहीं कि यहाँ पे जो लोग आएंगे उसके लिए पहले से इंतज़ाम किया जाता है। अगर आज आपने लगाई है 3,000 लोगों को या 4,000 लोगों को वैक्सीन, तो कल इससे ज़्यादा तादाद में आएंगे, तो उसका इंतज़ाम पहले से किया जाए। आप क्या कहेंगे ऐसा? असल में देखिए, मैंने आपसे यही बात की कि ये बात ठीक है कि वैक्सीन सेंटर्स पे ख़त्म हो रही है, पीछे से जो है वो रुकावट भी आ रही है, पहुँचने भी मसाइल हैं, और आपकी मैं इस बात से बिल्कुल इत्तेफाक करूँगा कि वैक्सीनें ख़त्म हो जाती हैं कभी, मगर अभी मैं खुद आज से तकरीबन 6 दिन पहले वैक्सीन लगाने गया तो खड़ा रहा, तो कह रहे जी वैक्सीन ख़त्म हो गई, कार्ड भी बन गया, लाइन भी लग गई, सब कुछ हो गया, और वो बोला आप थोड़ी देर डेट ठहरे, आपको थोड़ी सी देर में जो है वैक्सीन मिल रही है। तो 15-20 मिनट के अंदर वैक्सीन भी दोबारा से आ गई थी, लग गई थी। मगर देखिए, इतने बड़े पैमाने पे ना सिंध गवर्नमेंट ने सोचा था, ना हमने सोचा था, ना आपने सोचा होगा कि इतने बड़ी पैमाने के लोग एक दिन में जो है सिर्फ एक्सपो सेंटर में जो है 15-15 हज़ार, 20-20 हज़ार, 25-25 हज़ार लोगों की वैक्सीन लगेंगी। तो चीज़ें हैं अभी इंशाल्लाह ताला, चीज़ें सेट होने की तरफ जा रही हैं, आहिस्ता आहिस्ता वैक्सीनें लग रही है लोगों को। अच्छा, अब हम बात करते हैं, बन जाएंगे जब सारे, तो ये भी मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह। अल्लाह करे कि बेहतरी आ जाए और हर शख्स को वैक्सीन लगाना चाहिए, और ये हमारे फ़ायदे के लिए, और मास्क भी लगाना चाहिए, ये हमारे फ़ायदे के लिए है, वरना आगे जाके बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। लेकिन ये जो मुकम्मल लॉकडाउन लगाया है, आपके रेस्टोरेंट पे बड़ा असर पड़ा है, हमारे जो शादी हॉल थे, बैंक्वेट था, इन पे बड़ा असर पड़ा है, और जितने ये समझ लीजिए मजदूर तबका बेचारा जो बर्तन भी धोता है, वहाँ पानी भी डालता है, बर्फ़ भी ला के देता है और सफाई भी करता है, उस तक की दिहाड़ी बेचारे की बंद हो गई है। तो कैसे ये किस तरह से चल मैं आपको बताऊँ, ये इसको तकरीबन 1.5 साल का अरसा हो चुका है, ठीक है ना। ये 1.5 सालों के अंदर जब हमारे रेस्टोरेंट पहली बार बंद हुए, आप यकीन करें 5 माह के बाद खुले, रेस्टोरेंट वाले की हालत ख़राब, उधर काम करने वाले की हालत ख़राब, एक एक चीज़ वहाँ की ख़राब, रेस्टोरेंट की एक एक चीज़ ख़राब। ज़ाहिर है 5-6 महीने आप खोलने नहीं देंगे, धूल लग गई, मट्टी लग गई, प्लेटें गल गई, सड़ गई, चीज़ें सारी ख़राब हुई, रेस्टोरेंट्स को दोबारा बनाया गया।
उधार लिए, कर्जे लिए, ये मैं आपको 99% रेस्टोरेंट वालों की बात बता रहा हूँ, ठीक है ना। क्योंकि देखें, हम वो लोग हैं, हम इस तरह का काम करते हैं, जो रेस्टोरेंट इंडस्ट्री से लोग वाबस्ता हैं और जो शादी हाल से वाबस्ता लोग हैं, वो इस तरह का काम करते हैं कि वो उस आदमी को नौकरी दे रहे होते हैं जिसने कभी स्कूल की क्लास में आप लोगों ने की शक्ल नहीं देखी होती है। आप लोगों ने सिंध गवर्नमेंट से बात की थी, आपने एहतजाज भी किए हैं, नहीं एहतजाज नहीं। अभी क्या लाहे अमल है, क्या इख्तियार करेंगे? मज़ीद ये आगे बढ़ता है। लाहे अमल यही था पहले भी कि उन्होंने कहा था कि आप पहले तो वैक्सीन की बात ही नहीं थी, केसेस ड्रॉप हुए थे और उसके बाद जो है हमने रेस्टोरेंट खोल दिए थे। अब एक प्रोसीजर आ गया वैक्सीनेशन का, ठीक है ना। हमारा बिल्कुल एक बात में इख्तलाफ था कि देखिए, हम कहते ये हैं कि अगर आपने रेस्टोरेंट को बंद किया तो ये कौन सी साइज़ और कौन सी साइज़ की, हमें ये समझा दीजिए। जहाज़ में जाएं, एयरपोर्ट पे जाएं, बसेस में जाएं, मॉल्स में जाएं, मार्केट्स में जाएं, आज सब बंद है, हम कुछ नहीं कह रहे। आज सब बंद है, हम कुछ नहीं कह रहे, कोई बात नहीं, सब बंद है तो हमारा भी बंद है। मगर जब ये तमाम चीज़ें चल रही थी और ये तमाम चीज़, तो कोरोना तो वहाँ पहले का, जहाँ बंदे से बंदा जो ये SOP जो वर्ड है, ये बेसिकली ये रेस्टोरेंट वाले पे तब से आता है जब किसी ने सुना भी नहीं था कि तमाम काम रेस्टोरेंट जो SOP का था कि वो टोपी पहने, हाथों पे मास्क पहने, ग्लव्स पहने, मास्क पहने, ये सब चीज़ें पुरानी हमारी, नई नहीं है। और इस पे इम्प्लीमेंट जो करता है उसका रेस्टोरेंट और ज़्यादा अच्छा चलता है। सही है ना, जितने लोग थे। और हमारी ये कैप और नेट और मास्क ये शुरू से चला रहा है, जब से हम काम कर रहे हैं इसको, ठीक है ना। तो बात ये कि हम अच्छा, जब टेबल आती है तो एक टेबल से दूसरी टेबल के दरमियान 3-4 फुट का वैसे ही फासला होता है, क्योंकि जी वेटर ने गुजरना भी होता है, आना भी होता है, जाना भी होता है। फिर दूसरी बात, आपने कहा जी स्प्रेड हो रहा है, आप वैक्सीनेशन करा लें। हमने वैक्सीनेशन भी तकरीबन 90% अपने लोगों की हम करा चुके हैं। 10% होंगे जिन्होंने नहीं कराई, उनको भी जो है बोल दिया गया है ग्रुप्स में, व्हाट्सएप में, कि भाई आपको जो है अगर अपना सेंटर बनानी है, आज जिनके नहीं हुई, जिनको तकलीफ परेशानी, आके हमसे अपनी वैक्सीन पूरी करा लो। ये प्रोसीजर भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। मगर अब देखिए, उसके बाद भी अगर ना खोले तो बिल्कुल हमारे साथ ज्यादती तो बहुत होती है। ये तो लहर जो है, ये तो हुकूमत भी कह रही है कि ये लहर कब रुकेगी और कहाँ जाके रुकेगी, अभी इसका हम फैसला। ये तो लहर आती रहेंगी, चौथी लहर, पांचवी लहर, छठी लहर, इस तरह से 10-12 लहर आएगी, तो क्या मुल्क खत्म कर देंगे, अपने आप को खत्म कर देंगे। देखिए, इसमें जो ना वो सिंध गवर्नमेंट ने अभी बात की, असद भाई ने, कि सिंध गवर्नमेंट ने जो है वो कर्ज़ों भी रखे हैं, कर्ज़ों के पैसे भी रखे हैं जो बगैर उसके मार्कअप के हैं। तो कोई पैसे वैसे भी दे रहे हैं आप लोगों को, नहीं दे रहे? नहीं, अभी हमने सब्सिडी पे अपनी बात की है कि भाई सब्सिडी हमें दी जाए, हमारे लोग बहुत परेशान हैं, बगैर सूद, बिला सूद के कर्जे दिए जाएँ, चीज़ें करी जाए लोगों को जो है, ताकि उठा सकें। अब हमारे पर नौकरी वाला तबका नहीं होता, कोई हमारे पर जॉब पे 30 अरब नौकरी के 2-3 लोग भी नहीं होते, आप समझ गए ना बात को। मगर उसमें होता ये, किसी तरीके से हम जो है जिन लोगों को हमने रखा हुआ होता है अपने काम पे, वो दिहाड़ी पे काम कर रहे होते हैं, वो रोज़ाना आते हैं काम करने के लिए, रोज़ाना काम करके दोबारा चले जाते हैं, रोज़ आते हैं काम करने, रोज़ काम करके चले जाते हैं। इस तरह से उनका जरिया माश पूरा चल रहा होता है। सही बात है कि किस तरीके से एक जो है ताजिर या एक रेस्टोरेंट का मालिक, ज़ाहिर है इतना बड़ा स्टाफ लेके चलना, और फिर ज़ाहिर है माल भी डालना, वो भी कर्जा है, किस तरह से लेके चल रहा है, इस पर मज़ीद और गुफ्तगू चलेगी। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक का वक्त है। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद मज़ीद हम और बहुत सी ऐसी बातें करेंगे जो कि बहुत से मामलात को हल भी कर सकती है, और जो दुश्वारियाँ हैं वो भी आपको मालूम चल सकती हैं। वेलकम बैक। जी नाज़रीन, हमारी बात हो रही थी लॉकडाउन के हवाले से, और हम कई प्रोग्राम्स कर चुके हैं, इसी पे हमारी गुफ्तगू चल रही है। और पाकिस्तान का जितना मीडिया नहीं बल्कि पूरी दुनिया का मीडिया जो है आज इसी पे ही बात कर रहा है कि कोविड-19 तकरीबन 1.5 साल हो गया है जिसने हमारी आवाम को अजियत में मुब्तला कर रखा है, और वो तो बिल्कुल बेजार हो चुके हैं, जो कि बिल्कुल निचला तबका है, और ख़ास करके वो ताजिर, वो दुकानदार, छोटे दुकानदार, वो पठारे वाले, वो तो इंतहाई परेशानी की आलम में हैं कि हमारी ज़िंदगी आगे कैसे चलेगी। लेकिन हुकूमत बेहतरी चाहती है, वो चाह रही है कि बेहतरी हो, लेकिन क्या करें कि ये एक ऐसा मोज़ी वबा फैली हुई है जिससे निपटना हर किसी के बस की बात नहीं है। आपके जमशेद साहब, ये बताइए कि आपने
یہ کووڈ کے حوالے سے بہت سے لوگوں کو اویئرنیس دی اور وہ ہم نے بھی دیکھا، لیکن آپ نے ایک آواز اور اٹھائی، جو معصوم بچیوں کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے، یہ جو معصوم سی بچیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کے لیے کوئی قانون، کوئی لا، کوئی پارلیمنٹ میں کوئی ایسی چیز پیش کی جائے جس سے کہ ایک منظم کوئی قانون بن سکے، ایک ایسا قانون بن سکے کہ کسی دو کو بھی اگر ایسی سزا ہو جائے تاکہ یہ حرکت کرنے والا وہ ہمیشہ یہ سوچے کہ میرا حشر کیا ہوگا۔ دیکھیں، میں اس واقعات کو بہت قریب سے دیکھتا ہوں، ان کے گھروں پر بھی جاتا ہوں، اور ہیومن رائٹ وائلیشن ہے یہ بچوں کے حوالے سے، اور خصوصاً بچوں کے 6 سال 7 سال کے بچے۔ ابھی پچھلے دنوں ماہم بچی کا واقعہ ہوا، اس سے پہلے جو ہے نا وہ آج سے کوئی 1 سال پہلے ایک بچی کا واقعہ ہوا، اس کا نام تھا مروہ۔ وہ مروہ بچی جو ہے سبزی منڈی پہ رہتی تھی، اور اس کے ساتھ جو ہے نا واقعہ اس طرح سے ہوا کہ اس کو وہ صبح نکلی ہے کسی چیز کے لیے، اس کو اغوا کر لیا گیا ہے، اور اغوا کرنے کے بعد اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور اس کو قتل کر کے آگ جلا کر اس کو کچرے میں پھینک دیا گیا ہے، کوڑے میں پھینک دیا گیا ہے۔ اور یہ واقعات جو ہے وہ پھر یہ ماہم بچی کا واقعہ ہوا، اور 6 سال کی بچی تھی۔ مروہ بچی کے ساتھ جس نے واقعہ کیا وہ 13 سال کا بچہ تھا، جس کو گرفتار کیا گیا بعد میں۔ اچھا، اسی طرح سے یہاں پر یہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر بنیادی طور پہ، اچھا وہاں پر ہی پولیس نے FIR نہیں کاٹی وقت پر، یہاں پر بھی نہیں کاٹی۔ پولیس نے کہا اچھا دیکھتے ہیں۔ ہمارے ہاں قانون کی بات تو بعد میں، ہمارے ہاں جو پولیس موجود ہے اس وقت، پولیس اپنے کام کو کرتی نہیں ہے بہتر طریقے سے۔ جب وہ اپنے کام کو نہیں کرتی، وہ ہر چیز کو رشوت کے ساتھ جوڑ دیتی ہے، تو سیدھی سی بات ہے ان بچوں کے ساتھ اس طرح کے واقع ہوں گے۔ ماہم کی گلی کے اندر چوتھی بچی ہے یہ، اس سے پہلے 3 بچوں کے ساتھ واقع ہو چکا ہے، اور وہ 3 بچے کا مرڈر ہو چکا ہے، وہ مر چکے ہیں، چوتھی بچی ہے۔ اس کے باوجود ایک ہی گلی اسی 2-3 گلیوں کے اندر چوتھی بچی ہے یہ، 3 بچے پہلے، چوتھی بچی ہے جس کے ساتھ واقعہ ہوا ہے۔ اور اسی طرح کے کتنے کیسز ایسے ہیں جن کا پتہ نہیں چلتا ہمیں۔ ان کیسز کے اندر میرا یہ خیال ہے کہ پولیس کی ہمیں جو ہے نا وہ تربیت کی ضرورت ہے۔ پہلے مرحلے کے اندر پولیس کو تربیت یافتہ ہونا چاہیے، پولیس کو بیزار نہیں ہونا چاہیے عوام سے۔ اگر میرے گھر کے اندر میں اگر کوئی چیز بنا رہا ہوں تو پولیس آ کر کھڑی ہو جائے گی۔ آپ کے یہاں دکانیں، آپ کے ہوٹل کس طرح بند کرانے کے لیے آ جاتے ہیں، ان کو پتہ نہیں کوئی فرشتے بتا دیتے ہیں کیا بتاتے ہیں، لیکن جہاں واقعہ ہوتا ہے ظلم کا اس پر پولیس نہیں نکلتی۔ اس کی وجہ یہ ہے پولیس کے ساتھ رشوت کو جوڑ دیا گیا۔ ابھی کسی نے بہت زیادہ ایک ٹویٹ ہو رہا تھا، بہت زیادہ ایک پوسٹ چلی کہ پولیس نے کہا ہمیں 2 مہینے تک لاک ڈاؤن لگا دیں، ہم پورے ملک کا قرضہ اتار دیں گے۔ یہاں پر بہت ایفیشینٹ ہے یہاں پر، لیکن یہاں پر ایفیشنسی نہیں دکھاتے ان بچوں کے ساتھ۔ 2 بچوں کے واقعات ہوئے، اس طرح سے پتہ نہیں کتنے بچوں کے ساتھ واقعات ہوتے ہیں۔ میرا خیال ہے پولیس پر پہلے مرحلے پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ پولیس ہمارے یہاں کی یہ جو ہے، پولیس اگر بہتر کام کرے تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جرائم میں بہت کمی آ سکتی ہے۔ 25 لاکھ روپے دے کر لگے گا تو اب جرائم میں اضافہ ہوگا یا کمی ہوگی؟ ایک سپاہی 7 لاکھ روپے دے کر نوکری پہ لگے گا، جرائم میں کمی ہوگی یا اضافہ ہوگا؟ یہ میرا خیال ہے کہ جرائم میں اضافہ ہونا ہے۔ سوچنے کی بات اس لیے ہے کہ کراچی شہر کے اندر میٹروپولیٹن شہر ہے، کراچی کی مقامی پولیس ہونی چاہیے۔ اچھا، مقامی پولیس نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کے رویوں میں تبدیلیاں آتی ہیں، رویوں میں تبدیلی ہونے کی وجہ سے وہ کیس کو اس طرح سے ڈیل نہیں کرتے، اور اس وجہ سے جو نا مسائل بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پہلے مرحلے کے اندر کراچی شہر 3 کروڑ لوگوں کا شہر ہے، جہاں پر ویکسینیشن سینٹرز پر بم پھٹ گئے، یعنی کہ اتنے زیادہ لوگ آ گئے۔ اسی طرح سے لوگوں کی گلیوں کے اندر چھوٹی چھوٹی گلیاں جہاں سے ایک بندہ دوسرے بندے کو ٹکر کے جاتا ہے، وہاں پر یہ حالات ہیں۔ میرا خیال ہے کہ پولیس مقامی ہونی چاہیے، مقامی طور پہ جو ہے نا وہ میٹروپولیٹن، مقامی طور پہ جو ہے نا سیفٹی کچھ کمیشنز بنانے چاہیے ایسے جو ان چیزوں کو دیکھیں۔ تو میرا خیال ہے پہلے مرحلے پر یہ، دوسرے مرحلے پر اچھا یہ سب کچھ ہوا ہے، یعنی کہ یہ ساری چیزیں ہمارے یہاں ہوئی ہوئی ہیں، کہ ساری چیزیں بنی ہوئی ہیں، لیکن اس کو امپلیمنٹ کون کرے؟ ہمارے یہاں صرف ایک رونا رویا جاتا ہے کہ 18ویں ترمیم کے اندر صوبوں کو اختیارات مل گئے، اور صوبوں کو اختیارات صرف اس لیے ملیں کہ صوبوں کو کاٹنا کس طرح سے ہے، عوام کو ان کو پیٹنا کس طرح سے ہے، عوام کو بس اس پر کام پہ لگے۔ جب ایک آفیسر رشوت دے کے اس سیٹ کو لے گا جبکہ وہ اہلیت نہیں رکھتا تو یہی حال تو ہونا ہے۔ آپ کے ریسٹورنٹ پہ بھی آتے ہوں گے کہ بھائی 6 بج گئے اس کو بند کیجئے، تو کیا کہتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ آتے ہیں، بالکل جی آتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ یا تو اس کو پیپر جو ہے ہم کرواتے ہیں کہ بھائی آئندہ اس چیز کا خیال رکھیں گے ریسٹورنٹ والے، پھر اس کو نہیں ڈسٹرب کرتے، تنگ نہیں کرتے۔ مسئلہ یہ جیسے بھائی نے کہا کہ پولیس کے جو ہے نا مسائل ایک نہیں ہے، بہت سارے ہیں، اور لاز ایسے بنا دیے گئے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم پھنسے ہوئے ہیں، نہ ہم کچھ بول سکتے ہیں نہ کچھ ہم رو سکتے ہیں، دونوں کام نہیں کر سکتے۔ آپ بول بھی نہیں سکتے، آپ رو بھی نہیں سکتے۔ جیسے بھائی نے کہا 18ویں ترمیم لگا کر کے صوبوں کو تو خود مختار کر دیا، مگر وہ اتنا خود مختار کر دیا کہ جی وہ عوام کو جو ہے بالکل ہی
आवाम के हाथ से जाना। पहले आपकी जो सेल होती थी वो तो जाहिर सी बात है कि आपको पता था कि मुझे कितना लेकर आना है और कितने मेरे कस्टमर आने हैं, उसके अलावा कितने आने हैं, जो रोज़ के बंधे हुए हैं वो एक अलग बात है। अब क्या असर पड़ा है उसके ऊपर आपकी आमदनी तो खत्म हो गई। सेल तो 10% भी नहीं है। अगर किसी रेस्टोरेंट के अंदर एक दिन का जो है वो, एक दिन में एक रेस्टोरेंट जो 1 लाख रुपए की सेल करता था, तो वो रेस्टोरेंट आज 5 से 8 हज़ार रुपये की सेल भी नहीं कर रहा है। वरना तो आप चेक करें जाके रेस्टोरेंट्स में पहले क्या होता था और अभी क्या हो रहा है। मेरा सिर्फ ये है कि इस तरह से रेस्टोरेंट इंडस्ट्री को क्यों टारगेट किया गया, रेस्टोरेंट से ही कोरोना फैल रहा है। आज मैंने एक मैसेज पढ़ा कि शरह जो है ना वो कम होना शुरू हो गई जी, 20% पे आ गई। हाँ, ये एक चीज़ जमशेद साहब, ये एक चीज़ है कि अभी 3 दिन हुए हैं कि पहले का जो रेशो था कोरोना का, वो कुछ और बताया गया कि जी वो 40 है और एकदम 10% नीचे गिर गया, यानी कि 30 पे आ गया। तो एक दिन में इतना एकदम कम हो गया कोरोना, ऐसा हो सकता है? देखिए, कोरोना की जो साइंस है ना वो बुनियादी तौर पे ये समझने की ज़रूरत है। अगर मैं 10,000 टेस्ट करूंगा, उसमें से अगर 100 निकल कर आ गए तो ये 1% होगा। अगर इसमें से 1000 निकल कर आ गए तो 10% होगा। ठीक है ना? टेस्ट ज़्यादा होंगे तो खुद ही जो ना रेशो कम हो जाएगा। गवर्नमेंट टेस्ट नहीं करती है, टेस्ट न करने की वजह से वो रेशो इतना बढ़ा देती है। उन लोगों का हो रहा है कि एक तो जो बिल्कुल होता है ना कि आप 100% इसको कोरोना हो गया सिम्टम्स, गवर्नमेंट ने 6 सिम्टम बता दिए जी, खांसी है, नज़ला है, सर में दर्द है, मोशन हो रहे हैं, ये उन्होंने 6 बता दिए, जिस्म में दर्द है। अब जब ये सारे सिम्टम जिसमें आ जाते हैं ना, वो जाता है अब टेस्ट कराने के लिए। जब वो टेस्ट कराने जाता है, वो 100 लोग जाते हैं टेस्ट कराने के लिए, उस 100 में से 30 लोग आते हैं। आप मुझे एक बात बताएं, अभी आपके स्टूडियो में 6, 7, 8, 10 लोग बैठे हुए हैं, इनमें से 10 के टेस्ट करा लें तो 0% रेशो आएगा। अब जो बीमार अस्पताल में पहुंचा हुआ है, जो पहले ही आधे से ज्यादा परेशान हुआ हुआ है कि यार कोरोना भी हो गया, बुखार में भी तप रहा है, उसके बाद जाके उनमें से जो रिजल्ट आ रहे हैं ना, वो आ रहे हैं 20%। लेकिन हमारे मुल्क की सूरत हाल इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा ख़राब है। अभी कराची में लॉकडाउन लग रहा है, लेकिन हमारे वफाकी हुकूमत और वज़ीर आज़म ने भी कहा कि जी हम लॉकडाउन नहीं लगाना चाहते, मुकम्मल लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन लगाना चाहते हैं। वो यहाँ कराची में मना करते रहे कि एकदम इतना बड़ा ना करें क्योंकि गरीब तबका पिस जाएगा, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगा। तो लेकिन यहाँ पे मुकम्मल लॉकडाउन लगा दिया। इसके बाद अभी लॉकडाउन लगा हुआ है, दादू में लॉकडाउन लगा हुआ है, दादू में लॉकडाउन लगा हुआ है। लॉकडाउन तो सिंध हुकूमत सब में होना चाहिए, लेकिन वहाँ खुला हुआ है, वहाँ बाजार खुले हुए हैं। यह है कि जो है ना वो हाथियों की जंग में नुकसान खेत का होता है, हाथियों का कुछ भी नहीं बिगड़ता साहब। मसला यह है कि इस शहर के अंदर सबसे बड़ी ज्यादती यह है कि इस शहर की लीडरशिप नहीं है कोई। इस शहर का सबसे बड़ा मसला यह है कि इस शहर को चलाने वाले लोग सब बाहर से आते हैं। इस शहर के लोगों को एक फर्द आया, उसने काटा पीटा, आगे चला गया। दूसरा शख्स आया, उसने जो है ना वो कहा सब अच्छा है। तीसरा शख्स बाहर से आया, उसने आकर सब कुछ कमाया। आप मुझे बताएं, इस शहर के अंदर से अरबों रुपए भत्ता जाता है। ये भाई बैठे हैं ना यहाँ पर, इनसे पूछें एसबीसी ये भत्ता नहीं लेती है। सारे लोग मुलविस हैं इस पूरे शहर को खाने में। ये शहर जो ना कमाई का अड्डा है, यहाँ सिर्फ कमाने के लिए लोग आते हैं और जितना कमाने के लिए मिलता है चले जाते हैं। अच्छा, ये दुनिया को बताने के लिए लॉकडाउन हो गया, कराची में 3 करोड़ लोग रह रहे हैं और 3 करोड़ लोगों के अंदर मसला ये है कि इनको जो ना वो कोविड हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो उनकी बुनियादी जरूरतें पूरी की हैं, उनकी बुनियादी ज़रूरतें नहीं पूरी करते। आप यहाँ पर जो है ना वो सेवरेज का लाइन ख़राब है, यहाँ पर जो है ना वो पानी की लाइनें नहीं है, यहाँ पर लोगों के लिए रोजगार, बुनियादी चीज़ें हैं, बुनियादी चीज़ें आप पहले बुनियादी चीज़ें दे दें, उसके बाद आप लॉकडाउन लगा दें। आप कहते हैं जनाब हमारे यहाँ सड़कें खराब हैं। नहीं, आप ये कहते हैं कि दुनिया के अंदर लॉकडाउन लगाया गया, यूरोप में लगाया गया। भाई यूरोप में लोगों को खाना भी तो पहुंचाया गया, आपने कितने लोगों को खाना पहुंचाया? आपने तो उस गरीब को और लूट लिया। आप वो मजदूर बेचारा मजदूरी के लिए चला गया, उसको लॉकअप में डाल दिया आपने, 15,000 रुपये वकील को दे छुड़ाने के लिए, वो कहाँ से लेकर आए? मास्क जो नहीं पहन रहा है उसके ऊपर भी जुर्माना है। और अब तो ये है कि आपके पुलिस वाले चेक करेंगे वैक्सीन का कार्ड, आपने वैक्सीन लगवाई है या नहीं। अगर नहीं लगवाई है तो भी जुर्माना है। तो ये अमल सही है? सर बात ये तो उनको जो है एक और दे दिया है कि भाई यहाँ से खाओ पियो। जनाब मैं आपको बताता हूं, एक साहब ने मुझे बताया कल कि 25 पुलिस के कमांडोज आए
انہوں نے جعلی ویکسینیشن کارڈ بنایا اپنے, اور جو رجسٹرڈ ہیں جنا ہاسپٹل کے اندر اس بندے کو زور دیا, اس نے بیچارے نے کارڈ بنا کر دے دیا کہ چلو ویکسین لگ گئی آپ کو. جب آپ ایک شہر کے اندر ان لوگوں کو آپ کہیں کہ انہوں نے ویکسینیشن ہے, وہ کارڈ لے کر گھومے, آپ مجھے بتائیں کتنے لوگوں کو آپ نے سندھ گورنمنٹ نے ویکسینیٹ کیا ہے؟ آپ مجھے بتائیں سی ایم سندھ نے ویکسین کی ہے تو کوئی فوٹو نہیں آئی آپ کی نظر, آپ کو تصویر نظر آئی ہے؟ مرتضیٰ وہاب نے ویکسین کی ہے, تصویر نظر آئی ہے آپ کو؟ سعید غنی نے ویکسین کی ہے, نظر آئی ہے آپ کو؟ نہیں نظر آئی ہے نا. آپ مجھے بتائیں ویکسین لگانے کے بعد ایک بندے کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے, یعنی کہ نارملی ایک آدمی ویکسین لگانے کے بعد اگر آپ کا بلڈ پریشر 100 ہے تو وہ 115 ہوگا, یہ بالکل نارمل سی بات ہے. اس کو بخار ہوگا, اس کو دیگر چیزیں ہوں گی, ساری چیزیں ہوں گی. آپ مجھے بتائیں گورنمنٹ میں موجود لوگوں نے کتنے لوگوں نے ویکسین لگائی ہے؟ نہیں, گورنمنٹ کے لوگوں کو تو کہہ دیا ہے کہ تنخواہیں نہیں ملیں گی جب تک آپ کی تنخواہ بند کر دیں گے. یہ تو ہماری اسمبلی کے ممبر ہیں, سندھ اسمبلی کے ممبر ہیں. اسمبلی کی تنخواہ 4 لاکھ روپے. نہیں, انہوں نے ہو سکتا لگوائی ہو, نمود و نمائش نہ کر رہے ہو کہ ہم اپنی نمود و نمائش. آپ اتنے بڑی بڑی جو ہے نا وہ تصویریں کھینچ رہے ہیں, سندھ گورنمنٹ نے یہ کر دیا, سندھ گورنمنٹ نے وہ کر دیا. سی ایم سندھ کی کوئی تصویر دکھائیں ویکسین والی, مجھے آپ بتائیں, دکھائیں کوئی تصویر نا. شیخ رشید صاحب کی تو میں نے دیکھی ہے تصویر, عمران خان صاحب کی بھی میں نے تصویر دیکھی ہے کہ وہ ویکسین انجیکشن لگوا رہے ہیں. ہمیں ویکسین دکھائیں آپ. نہیں, اب بات یہ ہے کہ صرف اور صرف برگ گرتی ہے بیچارے غریبوں پر, برگ گرتی ہے ان لوگوں پر جو بیچارے جواب نہیں دے سکتے, بول نہیں سکتے. اس شہر کے اندر سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ان کو پیٹو, مارو, یہ سالے صحیح رہیں گے. اگر یہ صحیح رہیں گے تو ان سے ہم پیسے کھاتے رہیں گے, یہ اپنے حق پر آواز نہیں بلند کریں گے, یہ سب کچھ ٹھیک رہے گا. اگر یہ حق پر آواز بلند کریں گے تو ان پر جو ہے نا رینجرز کا آپریشن بھی ہوگا, ان پر جو ہے نا پولیس کا آپریشن بھی ہوگا, ان کو مارا جائے گا. کرونا تو ہے, یہ تو دنیا پریشان ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ امریکہ کیا, لندن کیا, نیو یارک کیا, سعودیہ کیا, اس کے لیے لاک ڈاؤن حل نہیں ہے ان کا کہنے کا. لیکن یہاں پہ یہ جو ہو رہا ہے, جو کہ بھٹا وصولی جو ہو رہی ہے, یہ جس طرح سے بس ایک تو پسا ہوا ہے آدمی, کاروباری بھی پسا ہوا ہے, ایک غریب آدمی بھی پسا ہوا, اس کے اوپر سے یہ جو کیا جا رہا ہے یہ زیادتی والی بات ہے. جیسے کہ ان کے ساتھ بھائی بند کرو ورنہ تو کچھ دے دو. نہیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, مسئلہ سارا یہی ہے کہ اس بات سے انکار نہیں ہے کہ کرونا نہیں ہے, مگر اس کی ایس او پیز دی جائے اور ایس او پیز کے ساتھ کچھ اس طرح سے کیا جائے کہ بھائی ہم اپنے گھر کو اب ہم بند کر کے بیٹھ جاتے ہیں, ہم بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں ابھی, ٹھیک ہے نا. ہمارے گھروں کو کون چلائے گا؟ ہمارے لوگوں کو چیکس پاڑے ہوئے, پیمنٹوں کا نظام ہے, بے شمار الائڈ انڈسٹریز ہے. دیکھیں, ایک دکان سے نمک آتا ہے, ایک دکان سے مسالہ آتا ہے, ایک دکان سے تیل آتا ہے, ایک دکان سے جو گوشت آتا ہے, ایک جگہ سے بکرے کا گوشت آتا ہے, ایک سے بیف آتا ہے, ایک سے مٹن آتا ہے. تو اس سے پورا ایک سرکل ہے, پورا ایک پہیہ ہے, یہ پورا پہیہ ہمارا رکا ہوا ہوتا ہے. اچھا کام ہے, کاروبار ہے. کراچی واحد شہر ایسا شہر ہے جہاں پہ الحمدللہ آج بھی لوگ بھروسے کے اوپر 1 ارب روپے کا کام کر لیتے ہیں ایک زبان کے اوپر. اب لوگ کب تک اپنے آپ کو روکیں گے, کب تک اپنے آپ کو؟ جی ہاں, اربوں کا کاروبار ہوتا ہے. ہمارا کہنا یہی ہے, یا یہ جو بھائی کہہ رہے ہیں ان کا کہنا یہی ہے, ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے وہ کوئی اس طرح کی چیز ہے, چاہے پیپلز پارٹی گورنمنٹ ہی ہماری طرف دیکھ لے, مگر کوئی دیکھ لے. بات یہ کہ اس پر کوئی ہاتھ رکھ دے, کوئی دیکھ لے. چلیے بریک کے بعد ہم مزید گفتگو کرتے ہیں. ناظرین, ایک چھوٹا سا بریک, کہیں مت جائیے گا. اس کے بعد بہت سی اور اہم گفتگو ہے جو آپ سنیں گے تو یقیناً آپ کو حیرت بھی ہوگی اور آپ سوچنے پہ بھی مجبور ہو جائیں گے. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک. جی ناظرین, ہمارے پینلسٹ ہیں جناب جمشید حسین صاحب اور اسد حنیف صاحب, چیئرمین اقرا آل کراچی ریسٹورنٹ کے, جو گفتگو کر رہے ہیں کہ جی تاجر جو بھی ہیں یا ریسٹورنٹ کے مالکان جو ہیں ان کا کروڑوں کا نقصان ہو رہا ہے, اور ہم جس طرح سے اپنے کاروبار کو لے کے چل رہے ہیں اس کووڈ-19 میں 1.5 سال سے, یہ ہماری ہمت ہے. لیکن حکومت کو ہماری طرف تھوڑی سی توجہ دینا ہوگی, کچھ سبسڈی دینی ہوگی, کوئی سہولیات ہمیں دینا ہوں گی. تو حکومت سے آپ کی بات ہوئی, انہوں نے کوئی سہولت دینے کی کوشش کی ہے؟ جی, سہولت تو فی الحال کوئی ایسی بات ہم نے تو بات کری ہے کہ ہم تو مانگ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمیں کوئی چانس دیا جائے اور سبسڈی میں کوئی چیز دی جائے, یا ہمارے لیے کوئی
مراد دی جائے جس سے ہم پورے اپنے اسٹاف کو, ابھی تک کوئی اس میں بات نہیں ہوئی ہے. ہاں یہ ضرور انہوں نے کہا ہے کہ سندھ بینک سے جو ہے نا بغیر بلا سود قرضے کے لیے اپلائی کریں. تو بات یہ کہ ہم نے ریسٹورنٹ والے ہم نے کبھی قرضہ نہیں لیا, ہم اپنے اوپر یعنی ایک اور بوجھ پہ بوجھ اور ایک اور بوجھ اپنے اوپر ڈال لیں. بہرحال اس کے لیے بھی مشاورت چل رہی ہے ہماری ریسٹورنٹ والوں میں. سبسڈی سے مراد آپ کی کیا ہے کہ بس بینک سے نہیں, ایک تو یہ سب ایک سبسڈی یہ ہوتی ہے کہ آپ نے جی بند کیا ہے, جب باہر بند کیا تھا تو اس میں بجلی کے بل معاف کیے گئے تھے. بجلی کے بل میں چلو بجلی کا بل معاف نہ کرو, اس میں ٹیکسز معاف کر دو, SRB معاف کر دو, SSC معاف کر دو. اس طریقے سے جو ڈپارٹمنٹ ہے. اب بات یہ کہ ریسٹورنٹ بندے لیبر تو گئی, جو ہمارے پاس تو دیہڑی دار طبقہ ہے, دیہڑی والے تو چلے گئے. اب دیہڑی کے بعد جا کے جو 5 لوگ تھے ان کا ٹیکس آ رہا ہے, وہ بھی 5 لوگوں کی تنخواہ نہیں دے رہے. وہ 5 کہاں سے دیں گے تنخواہ؟ وہ 5 لوگوں کو بھی تنخواہ نہیں دے رہے, کہہ رہے ہیں بھائی اس کا ٹیکس دے دو. 5 لوگ تمہارے پاس کام کرتے تھے, وہ ٹیکس نہیں ختم کیا. اسی طریقے سے SRB ہے کہ جی آپ ہر مہینے 2 سے 5 لاکھ روپے جمع کراتے تھے, تو وہ جی ریسٹورنٹ بند پڑا ہے, سیل ہو نہیں رہے, وہی 205 لاکھ کا دوبارہ بل بنا کے دے رہے ہیں. کہاں سے دیں گے بھائی؟ یعنی اخراجات وہی ہیں. کاروبار نہیں, یہ کاروبار تو بند ہے نا, دکان بند پڑی ہے, بغیر بند دکان کے اندر بل وہی آ رہا ہے. چھری تربوز کیا کہیں گے, چھری تربوز پہ گرے یا تربوز چھری پہ گرے, نقصان تربوز کا ہی ہونا ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ ان کا کچھ بھی نہیں بگڑتا بیچاروں کا. باقی جو ہے نا وہ اس کے نیچے جو طبقہ ہے وہ بیچارہ بہت زیادہ پسا ہوا ہے, بہت حالات خراب ہیں ان کے, اس طرف دیکھنا چاہیے. حکومتوں کو, ہم ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہیں, ہمارا کام ہے کہ لوگوں کی مدد کریں. ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم وزراء کی مدد کریں, ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم منسٹروں کی مدد کریں, ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم جو نا کسی 18 گریڈ کے افسر کی بیوروکریسی کی مدد کریں, اس کو رشوتیں دیں. ہم غریب لوگوں کی مدد کریں, اس پر بات کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں نظام جو سندھ حکومت کا ہے وہ بالکل ہی چلو قسم کا نظام ہے, کچھ پتہ نہیں چل رہا یہاں پر صرف یا شیخ اپنی دیکھ والا معاملہ نہیں. ابھی دیکھیے پنجاب کا اعلان کیا ہے کہ پنجاب میں لاک ڈاؤن لگے گا, اسمارٹ لاک ڈاؤن. وہاں 10 بجے تک کی ٹائمنگ دی ہے, 8 بجے تک کی, پہلے 10 بجے تک کی تھی, اس کو پھر کل کم کیا ہے, اس کو 8 بجے تک کیا ہے. تو ظاہر کاروبار بھی چلتا رہے گا, ان کی دال روٹی بھی چلتی رہے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے SOP کا خیال بھی کیا جائے. بات یہ کووڈ ایک حقیقت ہے اور چل رہی ہے اور ختم نہیں ہو سکتی, تو ہمیں SOPs کے ساتھ ہی چلنا پڑے گا. ہمیں زندگی نہ کہ دھندا بند کر کے بیٹھ گئے. لوگ اس سے زیادہ یقین کریں, کووڈ سے زیادہ اس کے ڈپریشن سے لوگ مر گئے گھر میں بیٹھ کے. لوگ ہر آدمی ڈپریشن کا شکار ہو گیا. 6 مہینے آپ اگر دورہ کر لیں پاگل خانوں کا, آپ دورہ کر لیں اس طرح کے اداروں کا جہاں پر لوگوں کو نفسیاتی لے کے جاتا ہے, تو اس کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. وجہ یہ ہے کہ لوگ ڈپریشن کے اندر ہیں اور انزائٹیز میں چلے گئے ہیں لوگ, اور لوگوں کے حالات ایسے ہو گئے ہیں. میں ایک صاحب کو جانتا ہوں, وہ صاحب ٹھیک تھے لیکن ان کا مینٹل پریشر اتنا زیادہ بڑھ گیا کہ ان کا دماغ گھوم گیا, وہ پاگل ہو گئے. اب ان کے جو بچے ہیں, جو اس کی بیوی ہے, وہ کہاں سے کھائے گی کمائے گی, وہ تو بیچاری نہیں کما سکتی تھی, سب کچھ اس پر تھا. اب اس کووڈ نے اس کو تباہ کر دیا. آپ مجھے بتائیں نا سندھ گورنمنٹ اس کو پیسے دے کیوں نہیں دیتی ہے؟ نہیں دے گی, اس کو پتہ ہے کہ اس کو پیسے وہاں تک نہیں پہنچیں گے. ہمیں بات یہ کرنی چاہیے جہاں تک کووڈ کا مسئلہ ہے, ویکسینیشن پر عمل درآمد ہو, لیکن حکومتوں کو سنجیدگی دکھانی ہوگی اس پر. اس طرح سے نہیں ہوگا کہ آپ جو نا وہ 1000 لوگ کھڑے ہیں اور اندر جو نا 1000. لیکن اب بات یہ نہیں ہے نا, دیکھیں حکومت جو ہے وہ بھی تو عوام کے لیے, اپنے شہریوں کے لیے وہ اچھا چاہ رہی ہے. اب ہم ہر چیز حکومت پہ ڈال دیں, ہمارا بھی فرض یہ بنتا ہے کہ جب ہم گھر سے نکلیں تو SOP کا خود بھی خیال کرنا چاہیے, ماسک بھی لے کے نکلیں تاکہ ہم بازار میں جائیں. اس شہر میں کوئی ٹرانسپورٹ چلتی ہے؟ آپ مجھے بتائیں. ٹرانسپورٹ تو اس شہر میں ٹرانسپورٹ چلتی ہے؟ مجھے سوال کا جواب دینا. چلتی ہے ٹرانسپورٹ تو چلتی کون سی چلتی ہے؟ ٹرانسپورٹ SOPs کے پرائیویٹ تو چلتی ہے. پرائیویٹ گورنمنٹ کی اگر نہیں کم چل رہی ہے لیکن پرائیویٹ چل رہی ہے. کون سی چل رہی ہے؟ آپ بتائیں, اکثریت میں لوگوں کے پاس اپنی گاڑی. سر اپنی گاڑی, ماس ٹرانزٹ سسٹم کیا ہے ہمارا؟ ماس ٹرانزٹ سسٹم کیا ہے؟ آپ کو اگر اپنی گاڑی نہیں ہو تو غریب آدمی کس میں جائے گا, یہ آپ بتائیں. اگر نظام نہیں ہے ٹرانسپورٹ کا, آپ SOPs کی بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا سارا شہر مر گیا فاقے کی وجہ سے اور امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کر لی. ان لوگوں کا معاملہ کچھ اور ہے, ہمارا معاملہ کچھ اور ہے. ہم جو ہے وہ طبقے سے پسے ہوئے لوگ ہیں, غریب آدمی ہیں, اور ہم وہ کہتے ہیں نا شدھ غریب ہیں. ہمارے ابا بھی غریب تھے, ہم بھی غریب ہیں, ہم امیر لوگ نہیں ہیں, لیکن یہ لوگ امیر لوگ ہیں. آپ مجھے بتائیں نا, مرتضیٰ باب کا جو سسر ہے وہ دبئی اسلامی بینک کا ہیڈ ہے. جو ہمارے CM صاحب ہیں ان کی جو نا 1000 ایکڑ زمین ہے. آپ مجھے بتائیں ان میں غریب کون ہے؟
نہیں وہ آپ مجھے بتائیں غریب کون ہے؟ غریب آدمی کا درد تو غریب آدمی جانے گا نا، بھوکے کا درد تو بھوکا جانتا ہے، دوسرا تو نہیں جانتا. جب ان امیروں کو پتہ ہی نہیں ہے غریبوں کے درد کیا ہیں، یہ کیا بات کریں گے؟ انہوں نے بات ہی انہیں کی کرنی ہے جن کے وہ ہیں. بھائی سیدھی سی بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنا فریم، آپ اگر خوشبو لینے بھی جاتے ہیں نا تو آپ 3 خوشبوئیں سونگنے کے بعد وہ آپ کو کافی کا پیالہ دیتا ہے اور سونگتا کہتا ہے خوشبو اتر جائے پچھلی والی، یعنی کہ وہ خوشبوئیں نہیں اتری، ان کو کیا پتا غریب کا حال کیا ہے. یار یہاں پر غریب پس گیا ہے، مر گیا ہے، تباہ ہو گیا. 3 کروڑ لوگوں کے شہر کے اندر 10 لاکھ عورتیں فیکٹریوں میں کام کرتی ہیں. ان کا عالم یہ ہے کہ فیکٹری میں ٹھیکیدار سے اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اس کا سیٹ اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، اس کا فورمین اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے. آپ کی جمشید صاحب، آپ کی نظر میں کیا ہے، کس طرح سے یہ لاک ڈاؤن لگایا جائے، کس طریقے سے کیا جائے؟ آپ کے ذہن میں آپ مجھے اقتدار دے دیں، میں آپ کو بتاتا ہوں لاک ڈاؤن سے کیسے سلسلہ چل جائے گا. میں ابھی سے بتا دوں آپ کو. تو انہوں نے پھر وہی کرنا ہے، انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنا. ان کو آپ چاہے کتنی چیزیں ہی بتا دیں نا، انہوں نے وہی کرنا ہے. ان کو 10 کے 100 بنانے، 100 کے 1000 بنانے، 1000 کے 10 لاکھ بنانے ہیں انہوں نے. اور اس 10 لاکھ کو دبئی میں جا کر انویسٹ کرنا ہے، اس 10 لاکھ کو 10 کروڑ کو جا کر فرانس میں انویسٹ کرنا ہے. آپ کیا کہیں گے اگر ریسٹورنٹ کھولے جائیں تو آپ کس طرح سے کھولنا چاہیں گے؟ ان سے کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ کیونکہ آپ نے تو کہا کہ ہم SOP کا خیال کرتے ہوئے اور ماسک کے ذریعے یہ تمام چیزیں کریں گے، لیکن گورنمنٹ آپ کی بات اب ظاہر کچھ دن ہے، 4 دن یا 5 دن ہے، اس کے بعد یہ لاک ڈاؤن ہٹ جائے گا. اس کے بعد جو ہے آپ بات کریں گے حکومت سے کہ اگر نیکسٹ ٹائم اگر لگتا ہے لاک ڈاؤن تو اس کے لیے کوئی لاہے عمل تیار کیا جائے؟ میں نے پہلے بھی کی تھی، یہی بات کرتے کرتے یہاں تک پہنچے اور ابھی بھی یہ باتیں ہی چل رہی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ بات جو ہے نا وہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی اب ہم کیا کریں. اسٹیٹ جو ہوتی ہے نا وہ پبلک کی ماں اور باپ کی حیثیت رکھتی ہے، ٹھیک ہے نا. جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ ماں اور باپ کی حیثیت رکھتی ہے جی، وہی سارا سسٹم ہمارا چلا رہے ہوتے ہیں. اب بات یہ کہ وہ جب بات کو نہ سمجھیں، چیزوں کو نہ سمجھیں اور نہیں کریں تو پھر ہم لوگ جو ہے مفلوج ہو چکے. اتنا عرصہ ہو گیا ہے. دیکھیں لاک ڈاؤن حل نہیں ہے. صحیح ہے جی، پوری دنیا نے لاک ڈاؤن کیا، چلو پوری دنیا نے کیا. بھائی پوری دنیا نے لاک ڈاؤن کے ساتھ کیا کیا؟ کیا بند کر کے گھر میں تالا لگا کے آپ کو مرنے چھوڑ دیا، مار دیا، نفسیات؟ نہیں، ہمارا تو غریب ملک ہے نا، وہ تو امیر ملک ہیں، وہ افورڈ کر سکتے ہیں. یہی تو ہمارے وزیر اعظم صاحب اور یہی ہمارے یہ حکمران سندھ کے حکمران یہی کہہ رہے ہیں نا. سارے حکمران، کوئی بھی حکمران ہو، کسی نے بھی کچھ نہیں دیا ہے، کسی نے بھی کچھ نہیں دیا ہے. چاہے سندھ کے حکمران ہو، چاہے پورے پاکستان کے حکمران ہو، جہاں کے بھی ہو، دیا کسی نے کچھ نہیں ہے. سب نے سوائے باتوں کے کچھ نہیں کیے. ایک بس کے پیچھے لکھا ہوا تھا، ایک ٹوٹی پھوٹی بس کے پیچھے لکھا ہوا تھا، نہ کمال انجن کا نہ خوبی ڈرائیور کی، نہ کمال انجن کا نہ خوبی ڈرائیور کی، خدا کے آسرے چلی جا رہی ہے، خدا کے آسرے چلی جا رہی ہے. ہمارے پروگرام کا وقت بالکل اختتام پر آ گیا ہے. ناظرین، آپ نے جمشید حسین صاحب کی بھی گفتگو سنی، اسد حنیف صاحب کی بھی گفتگو سنی. ہم آپ دونوں کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ایک بار پھر کہ آپ لوگ آئے اور اپنا قیمتی وقت دیا اور بڑی اچھی گفتگو آپ نے کی ہے. ناظرین، آپ نے گفتگو سنی اور بہت سی باتوں سے پردے ہٹے. اور ہمیشہ حکومت کو تنقید کا نشانہ کیوں بنایا جاتا ہے، یا ہمیشہ پولیس کو یا ان اداروں کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ کچھ نہ کچھ تو وہاں ہے، اسی لیے بولا جاتا ہے. تو آج ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے اپنی حکومت سے، سندھ حکومت سے، وفاقی حکومت سے اور اپنے ان اداروں سے جو کہ عوام سے بہت زیادہ قریب ہو جاتے ہیں، خدا کے لیے کوئی ایسا لاہے عمل تیار کریں، کوئی ایسی چیز بنائیں جس سے آپ کے شہری، آپ کی عوام کو فائدہ پہنچ سکے. زیادہ نہ پہنچ سکے تو تھوڑا سا پہنچ سکے، ان کو تھوڑا تھوڑا بھی اگر ملے گا تو وہ آپ کا ساتھ دیں گے. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، پھر ملاقات ہوگی نئے مہمانوں کے ساتھ. اللہ حافظ و ناصر.